अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, शहबाज हुकूमत का वक्त ख़त्म होने के करीब है और शहबाज शरीफ साहब की नाअहली की कार्रवाई बाकायदा शुरू हो चुकी है। शहबाज शरीफ साहब को नाअहल करने का प्लान है। नाअहल करके मुमकिन है कि शहबाज शरीफ साहब को अडयाला जेल की सैर करवाई जाए, क्योंकि अडयाला का मकीन भी तब्दील करने का वक्त हुआ चाहता है। इस हवाले से आपको डिटेल बताऊंगा आखिर हुआ क्या है, शहबाज शरीफ साहब पर अचानक से ये तलवार कैसे लटक गई, बल्कि यूं कहिए कि ये हथौड़ा कैसे शहबाज शरीफ साहब पर मार दिया गया है। एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, जब आपने किसी से जान छुड़ानी हो, किसी का पत्ता साफ करना हो, तो आपको 100 बहाने मिल जाते हैं। कोई ना कोई केस आप बना ही लेते हैं। तो अब शहबाज शरीफ साहब के साथ भी, बेचारे के साथ वैसा ही हो रहा है। शहबाज शरीफ साहब के साथ वो हुआ है कि आटा गुंदी हिलदी क्यों है। अब शहबाज शरीफ साहब को जनाब नाअहल करने का बज़ाहिर प्लान बन गया है और उसके लिए कार्रवाई सुप्रीम कोर्ट से शुरू हो चुकी है। हमेशा से ही जब किसी को निकालना होता है तो अदालतों को ही इस्तेमाल किया जाता है, और एग्जैक्ट उसी पैटर्न पर मामला चल रहा है जिस पैटर्न पर नवाज शरीफ साहब के खिलाफ चला था और उन्हें नाअहल करके इक्तदार से निकाला गया था। वो फिर पूछते फिर रहे थे कि मुझे क्यों निकाला। लेकिन यहां पर मामला थोड़ा सा डिफरेंट है। वो इस तरह से कि शहबाज शरीफ साहब को कम से कम ये नहीं पूछना पड़ेगा कि मुझे क्यों निकाला। उनको पहले से बता दिया गया है कि आपको क्यों निकाला जा रहा है। मामला है जी, एक रुकने कौमी असम्बली थे आदिल बाज़ई। आदिल बाज़ई आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़े। इलेक्शन लड़ने के बाद वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हो गए। लेकिन नून लीग ने यह क्लेम किया कि ये तो जी हमारे मेंबर हैं, ये हमारे मेंबर हैं, ये मुस्लिम लीग नून के मेंबर हैं जी। तो नवाज शरीफ साहब ने इस हवाले से जनाब इलेक्शन कमीशन में कंप्लेन की। इलेक्शन कमीशन ने बगैर सोचे समझे, ना आओ देखा ना ताओ देखा, उन्होंने आदिल बाज़ई को डी सीट कर दिया। आदिल बाज़ई ने वो फैसला चैलेंज कर दिया तो सुप्रीम कोर्ट ने ना सिर्फ उनकी रुकनियत बहाल कर दी, बल्कि उस पर इंक्वायरी भी बुला ली। और इस हवाले से शहबाज शरीफ साहब जो है, उन्होंने एक बयान हल्फी जमा कराया और उन्होंने कहा कि जी आदिल बाज़ई जो है वो नून लीग के मेंबर हैं। नून लीग ने बयान हल्फी इसने दिया हुआ है। तो जो फैसला आया है आदिल बाज़ई केस में, वो शहबाज शरीफ साहब ने जो बयान हल्फी जमा कराया वो जाली निकल आया है, वो जाली प्रूव हो गया है। इस पर जनाब कमीशन और जो अदालत का फैसला आया है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। उसका पैरा नंबर 23 है, जिसमें लिखा है कमीशन और ये अदालत जो इस वक्त एपलेट फोरम के तौर पर काम कर रही है, इस पर जिम्मेदारी आयद होती है कि वो 16 फरवरी 2024 को जमा कराए गए बयान हल्फी के असल होने का मौजूद दस्तावेजात की रोशनी में जायजा ले। ये 16 फरवरी 2024 को ये कराया गया था और उस जायजे की बुनियाद पर मियां शहबाज शरीफ का 16 जनवरी 2024 का बयान हल्फी असल साबित नहीं हुआ। ये अदालत का फैसला, सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़ के सुना रहा हूं। अगले पैरा में लिखा है कि मुस्लिम लीग नून के पार्टी सरबराह को कोई एक भी मिसाल पेश करने में नाकाम रहे जिससे साबित हो कि अपील कुनंदा आदिल बाज़ई कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का मेंबर रहा हो। इसके बरक्स पार्टी सरबराह ने अपने डिक्लेरेशन में बयान किया कि अपील कुनंदा यानी आदिल बाज़ई ओपोजिशन बेंचेस पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान के साथ बैठते हैं। हम ये वाज़ेह करना चाहते हैं कि 16 जनवरी 2024 के बयान हल्फी की असलियत का हतमी तायुन सिविल कोर्ट करेगी। ताहम मुस्लिम लीग इस वक्त के सदर, यानी कि शहबाज शरीफ उस वक्त सदर थे पार्टी के, उस वक्त के सदर और मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ के खिलाफ इल्जामात की संगीनी के पेश नजर जो है ये मामला करे
اور سول کورٹ اور میجسٹریٹ جہاں فوجداری کیس زیر التوا ہے ان سے توقع کرتے ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکے وہ اس کا فیصلہ کرے۔ اب جناب جلد از جلد یہ فیصلہ کرنا ہے اور اس میں شہباز شریف صاحب کو یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ جو بیان حلفی 16 جنوری کو میں نے دیا تھا ایز اے پریزیڈنٹ آف مسلم لیگ نون کہ عادل بازئی میری پارٹی کا ممبر ہے، اسے آپ نے صحیح ثابت کرنا ہے۔ جبکہ عادل بازئی جو ہے وہ اپنے ثبوتوں کے ساتھ ثابت کر چکے ہیں کہ میں عمران خان کا ممبر تھا، عمران خان کے نام پر ووٹ لیا، اور میں نے جب الیکشن لڑا ہے اس وقت میں نے عمران خان کی تصویر اٹھائی تھی۔ ایون جب عادل بازئی نے حلف اٹھایا ہے ممبر آف نیشنل اسمبلی، اس وقت عادل بازئی کہتے ہیں تصویر ریکارڈ پر موجود ہے، اس وقت میری جیب پر عمران خان کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ وہ کہتے ہیں میں نے سنی تاج کونسل میں اپنی جمع کرائی ہے اپنا بیان حلفی، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کو ابھی یاد آیا ہے جب ترمیم کروانی تھی، نواز شریف صاحب نے الیکشن کمیشن نے اپلیکیشن دی کہ اس کو ڈی سیٹ کیا جائے، اس نے 26ویں ترمیم میں اس نے ووٹ نہیں دیا۔ وہ کہتے ہیں جب صدر کا ووٹ ہوا تب میں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا، جب وزیر اعظم کے لیے ووٹ کاسٹ ہوا تب میں نے ووٹ کاسٹ نہیں کیا، تب یہ سوئے ہوئے تھے۔ تو بہرحال عادل بازئی نے تو یہ پروو کر دیا ہے کہ وہ کبھی مسلم لیگ نون کا ممبر رہا ہی نہیں ہے۔ اب شہباز شریف صاحب نے جناب یہ کرنا ہے ثابت کہ عادل بازئی مسلم لیگ نون کا ممبر رہا ہے۔ اور اس حوالے سے حامد میر صاحب اپنے تجزیے میں کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ عادل بازئی کی جانب سے جو حلف نامہ وزیر اعظم نے الیکشن کمیشن کو دیا وہ درست نہیں ہے، اور اس پر شہباز شریف کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ وہ کیا، یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ رکن قومی اسمبلی عادل خان بازئی نے کہا کہ سپریم کورٹ نے میری رکنیت بحال کی ہے، میں نے کبھی نون لیگ میں شمولیت اختیار نہیں کی۔ وزیر اعظم کی جانب سے جو میری جانب سے حلف نامہ الیکشن کمیشن کو دیا گیا وہ غلط تھا۔ نواز شریف نے جو میرے خلاف کیس کیا وہ بھی غلط تھا، اور جس ایس ایچ او نے تحقیقات کر کے عدالت کو بتایا کہ میں حق پر ہوں، اس ایس ایچ او کو بھی نوکری سے نکال دیا گیا، اور جس اوتھ کمشنر سعید احمد نے بیان دیا کہ حلف نامے کی تصدیق میں نے نہیں کی، بعد میں اس پر دباؤ ڈال کر میرے خلاف بیان دلوایا گیا۔ یہ کچھ ہوا ہے جناب، یہ سین ہوا ہے، اور یہ اگر سسٹم چاہتا تو اس چیز کو لٹکا کے کر کے معاملے کو آگے لے جا سکتا تھا، جتنا آگے لے جانا چاہتا، یعنی اس کو 5 سال تک بھی لے جا سکتا تھا۔ 5 سال بعد یہ کیس کھلتا، کبھی کھلتا ہی نہ، 2 سال بعد کھلتا۔ لیکن اب اصل بات یہ ہے کہ وقت قریب آ گیا ہے۔ جب وقت قریب آتا ہے تو کوئی نہ کوئی بہانہ نکال ہی لیا جاتا ہے، کوئی نہ کوئی کیس بنا ہی لیا جاتا ہے یا نکال لیا جاتا ہے۔ تو اب یہ کیس بن چکا ہے۔ اب جناب شہباز شریف صاحب آئین کے آرٹیکل 63A کے تحت یا پھر 62 کے تحت نااہل ہو جائیں گے، اور نااہل ہوتے ہی وہ رکن پارلیمنٹ یعنی کہ ممبر آف نیشنل اسمبلی کی سیٹ سے ڈی سیٹ ہو جائیں گے، اور ساتھ ہی وہ وزیر اعظم کی کرسی سے بھی نااہل ہو جائیں گے۔ اور مزے کی بات آپ کو بتا دوں سوری، یہ نااہلی 5 سال تک کے لیے ہوگی، یعنی شہباز شریف صاحب اگلا آنے والا الیکشن بھی نہیں لڑ سکیں گے۔ اور فیصل واوڈا جو کہ ان کے آج کل بڑے قریبی بھی تھے، انہوں نے جناب یہ دھماکہ کر دیا، انہوں نے کہا کہ بھائی شہباز شریف صاحب اب جیل بھی جا سکتے ہیں۔ تو اب مجھے لگتا ہے کہ اڈیالہ کا جو مکین ہے اس کی بھی تبدیلی کا وقت ہوا چاہتا ہے، کیونکہ خان کی تو کہیں نہ کہیں آثار نظر آ رہے ہیں رہائی کے۔ دوسری طرف ظاہر سی بات ہے، جس طرح سے وہ آج کل بڑی ایک خبر چل رہی ہے کہ اڈیالہ جیل کبھی بھی خالی نہیں رہتی، وہ بندہ مانگتی ہے، اس کو ایک مکین چاہیے ہوتا ہے، اور سیاسی مکین چاہیے ہوتا ہے، اور مکین بدلتے رہتے ہیں۔ کل نواز شریف تھے، آج عمران خان ہے، اور اب آنے والی باری جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی ہو سکتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ